इस त्यौहार का बेसिक मकसद ये था कि जो औरतें इस त्यौहार में हिस्सा लेती है तो उसके बाद उनकी फर्टिलिटी ज़्यादा हो जाती है इस त्यौहार में पार्टिसिपेट करने से। वैलेंटाइन डे के आज के सोशल लाइफ पे क्या साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है। मजहबी पादरी वो पहले आते और बकरियों को ज़बह करते और कुत्तों को ज़बह करते थे। इस चमड़े से वो उस सिटी के औरतों को मारते थे। मैचिंग लॉटरी में वो उस सिटी के सारी औरतों के नाम डालते थे। What is the origin of Valentine's Day? Did you know Valentine's Day has nothing to do with love? अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी डॉक्टर अवैस अहमद। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ वैलेंटाइन डे के रियलिटी के बारे में शेयर करूंगा। इस वीडियो के पहले स्टेप में मैं आप लोगों के साथ वैलेंटाइन डे की तारीखी पस मंज़र के बारे में बात करूंगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये भी शेयर करूंगा कि कैसे वैलेंटाइन डे एक बिज़नेस डे में ट्रांसफॉर्म हो गई, कैसे वैलेंटाइन डे एक स्कैम और डिसीविंग डे में ट्रांसफॉर्म हुई। और लास्ट में मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि वैलेंटाइन डे के आज के सोशल लाइफ पे क्या साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है। वैलेंटाइन डे की असल स्टोरी स्टार्ट होती है एंशंट रोम के ज़माने से। कदीम रोम के लोग एक त्यौहार मनाते थे। उस त्यौहार का नाम था लुपरशेलिया। लुपरशेलिया ये लोग 13 से लेकर 15 फरवरी में मनाते थे, यानी ये 3 दिन का त्यौहार होता था। ये 13 फरवरी से स्टार्ट होता और 15 फरवरी पे ख़त्म हो जाता था। इस त्यौहार को पेगन फर्टिलिटी फेस्टिवल भी कहा जाता है। इस त्यौहार का बेसिक मकसद ये था कि जो औरतें इस त्यौहार में हिस्सा लेती है तो उसके बाद उनकी फर्टिलिटी ज़्यादा हो जाती है इस त्यौहार में पार्टिसिपेट करने से। क्या एग्जैक्टली होता था इस त्यौहार में, ये जान के आपको बहुत ज़्यादा हैरानी होगी कि कैसे डार्क हिस्ट्री है वैलेंटाइन डे की। ये त्यौहार 13 फरवरी को स्टार्ट होता था। एक बड़े शहर में वहाँ के लोग जमा होते थे, वहाँ की औरतें भी जमा होती है और मर्द भी जमा होते हैं। फिर बहुत ज़्यादा बकरियों को और कुत्तों को लाया जाता था। वहाँ के जो पादरी होते थे, मजहबी पादरी, वो पहले आते और बकरियों को ज़बह करते और कुत्तों को ज़बह करते थे। उनको ज़बह करने के बाद वो उनका चमड़ा अलग करते और उनके खून को अलग करते थे। फिर उनके चमड़े से चाबुक जैसी स्ट्रिप बनाते थे और उसको उन खून में डबोया जाता था जिससे वो खून की रंग लेते। सेकंड स्टेप इस त्यौहार का ये था कि वहाँ के जो कवारे आदमी थे उनको बुलाया जाता था और उनको ये कहा जाता था कि आप लोग इस खून से, इस ज़बहशुदा जानवरों के खून से अपने बदन को स्टैन करें। वो अपने बदन पे उस खून को लगाते थे और फिर उनके हाथ में ये जो चमड़ा था जानवरों का ये दिया जाता था। इस चमड़े से वो उस सिटी के औरतों को मारते थे कि इससे इसकी फर्टिलिटी ज़्यादा होती। औरतों को सबसे पहले नैक्ट किया जाता, यानी उनके कपड़े उतार दिए जाते। फिर आदमी बहुत ज़्यादा शराब पीता। वहाँ के जो औरतें होती वो गलियों कूचों में दौड़ती थी, आदमी उनके पीछे होता, उनके हाथ में वही खून से रंगशुदा चाबुक होता और वो इससे औरत को मार देते। और उनका ये कंसेप्ट था कि इस पेगन फर्टिलिटी फेस्टिवल के बाद वुमेन की जो फर्टिलिटी पावर है वो ज़्यादा होगी। तो वुमेन खुशी खुशी से इसमें हिस्सा लेती थी कि इसके बाद हमारे बच्चे ज़्यादा पैदा होंगे। क्या ही इलॉजिकल और नॉनसेंस फेस्टिवल था। आज की जो गर्ल्स है वो यकीनन ये एतराज़ करेगी कि वुमेन तो बहुत ज़्यादा क्लेवर होती है और शार्प माइंडेड होती है, जीनियस भी होती है। उस वक़्त के वुमेन ने क्यों रेजिस्ट नहीं किया। असल में उनका ये कंसेप्ट बनाया गया था कि जो लोग इस त्यौहार में हिस्सा लेंगे तो उनकी फर्टिलिटी इससे ज़्यादा होगी। तो उसके लिए वो सिटी में एक मैचिंग लॉटरी का प्रोसेस करते। मैचिंग लॉटरी क्या होती? मैचिंग लॉटरी में वो उस सिटी के सारी औरतों के नाम डालते थे। फिर एक एक सिंगल जो लड़का था वो आता और उससे एक लड़की का नाम निकालता। फिर वो दोनों कपल बनाते और ये प्रोसेस करते। ये जो फेस्टिवल का प्रोसेस था वो दोनों साथ साथ करते। तो अगर आप इस फेस्टिवल को देखें, एक तरफ तो इस फेस्टिवल में वुमेन की तजलील हो रही है तो दूसरी तरफ वुमेन को उसके चॉइस के ख़िलाफ़ एक फोर्स्ड रिलेशनशिप में धकेल दिया जाता है। स्टोरी स्टार्ट होती है 3rd सेंचुरी से। 3री सदी ईस्वी में एक बादशाह था, उसका नाम था एम्परर क्लॉडियस II। क्लॉडियस II का ये कंसेप्ट था
کہ اگر یہاں ہمارے ملک کے جو کنوارے لڑکے ہیں وہ شادیاں نہیں کریں گے تو وہ ہمارے ملک کے آرمی کے اچھے سولجرز بن سکتے ہیں. تو انہوں نے ایک ایکٹ پاس کیا, ایک قانون پاس کیا. اس قانون کے مطابق اس ملک کے کنوارے لڑکے شادیاں نہیں کریں گے, وہ آرمی کو جوائن کریں گے اور اس کی وجہ سے ان کی آرمی کی اسٹرینتھ مزید اچھی ہوگی. ایک پادری تھا, جب اس کو اس قانون کا پتہ چل گیا تو انہوں نے ایک سیکرٹ ریولیشن سٹارٹ کیا بادشاہ کے خلاف. انہوں نے خاموشی سے جو کنوارے لڑکے تھے اور لڑکیاں تھیں ان کی شادیاں سٹارٹ کی. بادشاہ کو جب اس بات کا اندازہ ہو گیا تو بادشاہ نے اس پادری کو بلایا اور اس کی ایگزیکیوشن یعنی اس کی ڈیتھ کی آرڈر جاری کر دی. اس پادری کو 14 فروری پہ سزائے موت سنائی جاتی ہے. سزائے موت سے پہلے تاریخ یہ لکھتی ہے کہ انہوں نے ایک لیٹر لکھا تھا جیلر کے ایک بیٹی کو. انہوں نے جیلر کی بیٹی کو یہ لیٹر لکھا تھا اور اس لیٹر کے اوپر یہ لکھا تھا فرام یور ویلنٹائن, یعنی اصل میں اس پادری کا بھی لنک تھا اس جیلر کی بیٹی کے ساتھ. تو اس کی ڈیتھ ہو گئی 14 فروری کو, اس لیے آج 14 فروری کو اس کا نام تھا ویلنٹائن, تو آج 14 فروری کو ویلنٹائن ڈے کے طور پر منایا جاتا ہے. تو اس کے بعد کیتھولک چرچ والوں نے یہ فیل کیا کہ انہوں نے ریلیجن کے لیے ایک بہت بڑی قربانی دی, انہوں نے انسانیت کے لیے ایک بہت بڑی قربانی دی, کیوں نہ اس ڈے کو لو کے ڈے کے طور پر سیلیبریٹ کیا جائے. 496 صدی عیسوی میں ایک بادشاہ تھا, اس کا نام تھا پوپ گلیسیس. پوپ گلیسیس کو یہ بات بہت زیادہ اریٹیٹ کر رہی تھی کہ یار فیوچر میں لوگوں کو پتہ چل جائے گا, تاریخ میں لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جو ہمارا پیگن فرٹیلیٹی فیسٹیول ہے یہ بہت عجیب اور غیر انسانی اور غیر فطری فیسٹیول تھا, تو کیوں نہ اس فیسٹیول کو ماسک کیا جائے. تو اس فیسٹیول کو ماسک کرنے کے لیے انہوں نے اس پیگن فرٹیلیٹی فیسٹیول کو چینج کر دیا ویلنٹائن ڈے فیسٹیول میں. نظر ڈالتے ہیں آج کی ویلنٹائن ڈے پہ. اس آج کے ویلنٹائن ڈے کو میں ویلنٹائن ڈے نہیں کہتا بلکہ میں اس کو کہتا ہوں بزنس ڈے. آج کے ویلنٹائن ڈے کو میں اسکیم ڈے کہتا ہوں اور آج کے ویلنٹائن ڈے کو میں ایک ڈیسیونگ ڈے بھی کہتا ہوں, کیونکہ اس ڈے پہ بہت زیادہ لوگوں کو آؤٹ آف ایکسپیکٹیشنز دھوکہ دیا جاتا ہے. 19 to 20 سینچری سے پہلے یہ ویلنٹائن ڈے کی بات اتنی زیادہ مشہور نہیں تھی, لیکن 19 and 20 سینچری میں کمپنیوں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ یہ ایک اچھا بزنس ہے, ویلنٹائن ڈے کے نام پہ بزنس کرتے ہیں. تو ایک کمپنی ہے اس کا نام ہے ہال مارک. ہال مارک کمپنی نے ویلنٹائن کارڈز سٹارٹ کیے. ویلنٹائن کارڈز کو سٹارٹ کرنے کے بعد چاکلیٹ کی کمپنیوں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ ہم چاکلیٹ کی بزنس کو پروموٹ کریں. انہوں نے لوگوں کا یہ کنسیپٹ بنایا کہ جو آپ کا محبوب ہوتا ہے وہ سویٹ ہارٹ ہوتا ہے آپ کا, اور چاکلیٹ بھی سویٹ ہوتا ہے, تو کیوں نہ اس ویلنٹائن ڈے پہ ایک رومانٹک گفٹ چاکلیٹ ہونا چاہیے. تو انہوں نے چاکلیٹ کے بزنس کو اس طرح پروموٹ کر دیا. جو فلورسٹ تھے تو انہوں نے لوگوں کا کنسیپٹ یہ بنایا کہ یہ لو کا ڈے ہے, رومانٹک ڈے ہے, تو اس ڈے پہ کیوں نہ آپ اپنی جو رومانٹک پارٹنر ہے اس کو ایک گفٹ دے فلاور کے شکل میں. تو انہوں نے فلاور کے بزنس کو پروموٹ کر دیا. اسی طرح ریسٹورنٹ والوں نے لوگوں کا یہ کنسیپٹ بنایا کہ جس بندے کے ساتھ آپ لو کرتے ہیں تو اس ویلنٹائن ڈے پہ اسپیشل اوکیشن پہ آپ نے اس کو اچھی خوراک بھی دینی ہے, کیونکہ یہ آپ کے لو کے ایک سمبل ہے. اسی طرح جیولری والوں نے یہ شو کر دیا کہ اگر آپ اچھے رنگ دو گے, آپ اچھے ہار دو گے, اچھے لاکٹ دو گے اس ڈے پہ اپنے رومانٹک پارٹنر کو, تو یہ آپ کے لیے بہت اچھی بات ہوگی. تو اس طرح انہوں نے اپنی بزنس کو پروموٹ کر دیا. اور آج کے دور میں صرف یو ایس اے میں $25 بلین کی بزنس صرف اور صرف ویلنٹائن کے نام پہ چلتی ہے. اس ویلنٹائن ڈے کے ہمارے لائف پہ بہت زیادہ برے اثرات ہوتے ہیں. اس ڈے پہ لو ٹرانسفارم ہو جاتے ہیں مٹیریلزم کو, یعنی ہر کوئی اپنے دوسرے رومانٹک پارٹنر کے لیے ایکسپینسو گفٹ لیتا ہے, ان کو ریسٹورنٹ پہ لے جاتے ہیں, ان کے لیے جیولری خریدتے ہیں. تو اسی طرح لو کی ٹرانسفارمیشن ہو جاتی ہے مٹیریلزم کو. دوسری بات یہ ہے اگر ویلنٹائن کے ہسٹوریکل پرسپیکٹیو کو دیکھا جائے تو ویلنٹائن ڈے یہ کوئی عشق و معشوق اور لو محبت کی ڈے نہیں تھی, بلکہ ویلنٹائن ڈے وومن کی ڈس رسپیکٹ کی, میل ڈومیننسی کی, وومن کی تذلیل کی اور خون خرابی کی دن تھی.